हमारे चैनल ज़फ़र डिजिटल को सब्सक्राइब करें। मगर इलाज करना किसी को नहीं है। तो भाई मैं अभी साउथ अफ्रीका में एक मरतबा गया था, मेरे साथ ये हाजी जुनेद भी थे 2 साल पहले। मौलाना बहुत पते की बात है, मैं वहाँ साउथ अफ्रीका में पहुँचा तो मुझे एक आदमी ने, बहुत बड़े मौलाना थे, बहुत बड़े मौलाना, उन्होंने मुझे कहा कि मौलाना सबसे बड़ा इंडिया में प्रॉब्लम क्या है। मैंने कहा क्या प्रॉब्लम है, हम माशाल्लाह सब बराबर है। कहा नहीं, प्रॉब्लम ये है कि इनकी सुबह होती है दोपहर में 2 बजे। कितने बजे? हमारे नबी ने फरमाया सबसे बरकत वाला कमाने का टाइम वो फजर के बाद, सफ़र का सबसे बरकत वाला टाइम फजर बाद। हमारे यहाँ सुबह होती है 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे। 2 बजे तो नाश्ता करता है, शाम को 6 बजे टिफ़िन आता है और रात को 2-2:30 बजे रात का खाना खाता है। ये तो इंसान नहीं लगता, जानवरों की ज़िंदगी है मेरे प्यारों। बिल्कुल हमारे नबी के अपोजिट बात। गैरों ने यही तरीका इख्तियार किया, कहाँ से कहाँ पहुँच गए। हमने नबी के तरीके को छोड़ा, कहाँ से कहाँ नीचे आके बैठ गए। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। खैर मेरे को निकाह पर 5 मिनट बोल दूँ। निकाह अब्दुल्ला आया कि नहीं आया? बीबी पहुँच गया, दूल्हा पहुँच गया। चलो माशाअल्लाह बहुत अच्छा। हाँ उसका आज कहाँ है दूल्हा? कहाँ है भाई? दूल्हे मियाँ है कहाँ? हाँ वहाँ पीछे बैठे माशाल्लाह। अल्लाह ताला बहुत अच्छा रखे हमारे दूल्हे को। दुआ करो जो भी निकाह होने वाले हैं अल्लाह खूब मोहब्बत पैदा फरमाए। ये दूल्हे को मैं देखता हूँ ना, मेरे को एक तरह खुशी भी होती है हाफिज़ अब्दुल गनी की। चलो आज तक हम टेंशन में थे, एक और बढ़ गया। वो एक मियाँ बीवी में बड़ा झगड़ा हुआ उस्मान भाई, बहुत झगड़ा होता है। अरे तुम्हारे घर में होता है कि नहीं? हाँ बोलना बराबर ऐसा हर घर में होता है। हाँ मेरे को एक मिला हाफिज़ अब्दुल गनी, मेरे हाथ पर बैत हुआ था मौलाना, यो मेरे हाथ को बैत हुआ था। मेरे को कहते हैं मौलाना आपके हाथ पर बैत हुआ, आपने निकाह पढ़ा है, आज 15 साल हो गए, आपको तो याद भी नहीं होगा, हमारा मियाँ बीवी का कभी झगड़ा ही नहीं होता। हाफिज़ अब्दुल गनी वो जब बाहर चले गए ना तो मैंने दूसरों को कहा लगता भाई बहन होंगे। झगड़ा तो हो ही ना। एक मतलब मियाँ बीवी में झगड़ा हुआ, ऐसा झगड़ा हुआ तो बीवी ने गुस्से गुस्से में कहा हाँ लड़ते हो तो मेरे को गाली देते हो, वैसे तो मेरे को रानी रानी करके बुलाते हो। बोलता है तो नहीं ना रानी? हाँ बोलना नहीं, उसे राजा बनने कब दिया हमने को। वो गुस्से में बोलती है कि ऐसा झगड़ा होता है तो तुम इतना गाली देते हो, बाकी तो मेरे को रानी रानी करके बोलते हो। तो शोहर ने क्या कहा, वो तो मैं तेरे को नौकरानी बोलना चाहता हूँ, नौकरानी में लंबा पड़ता तो रानी से काम चला देता। वो भी सूरत की थी, मेमन थी। कहा अच्छा नौकरानी बोलना चाहते हो लेकिन लंबा पड़ता तो रानी बोल देते हो। तो याद है मैं भी तुमको कभी कभी जानू जानू बोलती हूँ। कहा हाँ मेरे को मालूम है, वो जानवर बोलना चाहती हो, लंबा पड़ता तो जानू से काम चला देती हो। निकाह का मामला बहुत टेढ़ा है मौलाना, फिर भी चलो कोई बात नहीं, अभी हमारे बच्चे का निकाह होगा। बोलो आमीन, बोलो आमीन। आपको मालूम है निकाह को हमने बहुत मामूली से लाए, यहाँ हुआ, हाँ किसी जगह मंडप लग गया, बैंड बाजे आ गए, सब हराम काम हो गए, ख़त्म हो गया। और कंपटीशन होगा, कंपटीशन तेरा मंडप कितने का था? वो 5 लाख का, मेरा देख 10 लाख का लगेगा। खैर जो भी मामला होता है सब हराम है, लेकिन निकाह हलाल है। बोलो निकाह हलाल नहीं है। आपको ताज्जुब होगा दुनिया में सबसे पहली इबादत कौन सी? सबसे पहली इबादत कौन सी? निकाह। सबसे आखिरी इबादत कौन सी? निकाह। कैसे? कुरान में निकाह सबसे पहली इबादत। हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जन्नत में हजरत हव्वा को पैदा किया गया, अल्लाह ने फरमाया दोनों का निकाह होगा। सच बताओ हजरत आदम ने नमाज पढ़ी जन्नत में? रोज़ा रखा? ज़कात दी? सबसे पहली इबादत हजरत आदम और हजरत हव्वा का निकाह हो गया। निकाह पढ़ाने वाला अच्छा जब निकाह हो गया तो हजरत आदम ने सोचे निकाह हो गया तो बीवी के करीब जाने का, बीवी के करीब जाने लगे। अल्लाह ने कहा ना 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 मेहर मेहर मेहर। तो हजरत आदम ने कहा अल्लाह यहाँ क्या मेहर देने का, ये भी जन्नत में, मैं भी जन्नत में, एक एप्पल निकालूंगा तो ये 2 एप्पल मेरे को देगी। हाँ ये क्या क्या यहाँ पर क्या? अल्लाह ने फरमाया मेरे आखिरी नबी आने वाले हैं, 20 मरतबा दरूद पढ़ ले तुम्हारा मेहर अदा हो जाएगा। और अल्लाह ने इसको निकाह कहा। वक़ुल्ना या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्ना। अल्लाह ने ज़ौज का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि आदम तुम जन्नत में हस्बैंड बन गए और हव्वा तुम्हारी बीवी। मालूम है दुनिया की शुरुआत किससे हुई है? पहली इबादत। बोलो क्या? निकाह। और आखिरी इबादत? भाई मरेंगे हम लोग, हाँ या नहीं? हाँ बोलना भाई, मरेंगे मरेंगे, जन्नत में जाएंगे इंशाअल्लाह। अच्छा जन्नत में जाएंगे, निकाह होंगे कि नहीं होंगे हमारे? अरे ज़बरदस्त निकाह होंगे इमाम साहब, हमारे निकाह होंगे। अल्लाह ने फरमा दिया निकाह होंगे। और निकाह भी कैसे होंगे? यहाँ तो देखो अभी वो दूल्हा आया भाई, वक्त पे आया कि नहीं आया? वरना कितने निकाह पढ़ाने वाले निकल जाते, वक्त पे आया कि नहीं आया, और चलो फटाफट फटाफट लाओ रजिस्टर लाओ, इसमें साइन करो।
جنت میں نکاح کیسا ہوگا معلوم ہمارے پر؟ ہم آرام سے بستر پر لیٹے ہوئے، جنید بھائی کتنا ہنستا ہے دیکھا، ہم آرام سے ایسے بستر پر لیٹے ہوں گے، معلوم نہیں کتنی حوریں سامنے ہوں گی، اور اللہ کہتے جائیں گے حوروں کو آگے بڑھاتے جاؤ، نکاح کو آگے بڑھاتے جاؤ۔ قرآن میں فرمایا 27ویں پارے میں متکئین علی سرر مصفوفہ وزوجناہم بحور عین۔ اللہ فرماتے لیٹے ہوں گے مسیریوں پر، سائن مائن کی بھی ضرورت نہیں، یہ لیٹا ہوگا پھر یوں کرے گا بتاؤ کتنے ہوئے گا؟ 70 ہو گئے الحمدللہ۔ خیر مجھے تو یہ ابھی اتنا خوشمت ہو جائے تو بوڑھے بوڑھے بھی ہنسنے لگے، بھائی اتنے خوشمت ہو جاؤ۔ ابھی تو یہ ہے کہ نکاح پہلی عبادت ہے اور آخری عبادت بھی کون سی ہے؟ اور آپ کو معلوم ہے آخری بات سن لو، نکاح میں جتنا ثواب ہے نا آپ کو وہ ثواب، بھائی ابھی ہم جمعہ پڑھیں گے، بولو انشاءاللہ، یہاں مسجد میں آ گئے، بولو الحمدللہ، جب تک ہم مسجد میں رہیں گے فرشتے لکھیں گے جمعہ میں ثواب، جمعہ میں ثواب، جمعہ میں ثواب، ہاں پھر ہم نکل گئے باہر، ثواب کا چوپڑی بند، ہاں ہم حج میں جاوے 40 دن تک ثواب ثواب ثواب، عبادت عبادت، حج عبادت ہے، ثواب ثواب، 40 دن کے بعد چوپڑی، ارے بولو نا وہ رجسٹر بند، ہم زکوٰۃ نکالے اور دیوے وہاں تک عبادت عبادت، دے دیا رجسٹر بند۔ نکاح وہ عبادت ہے کہ ابھی جو قبلتھا، جو نکاحتھا کہے گا، او میاں بیوی کو اللہ لمبی عمر دے وے، 40 سال 50 سال 60 سال، پھر ایک آدھ کسی کا انتقال ہوئے، وہاں تک فرشتے لکھتے رہتے ہیں۔ اللہ نماز کی عبادت مختصر تھی اس نے مختصر لکھا، نکاح کی عبادت مطول تھی تو ہم لکھتے ہی لکھتے چلے گئے۔ اس وقت جتنے نکاح والے ہیں آپ کو نہیں معلوم ہوگا لیکن ہم سب عبادت میں ہیں، اور فرشتے ہمارا لکھتے جاتے عبادت عبادت عبادت، اور معلوم نہیں کب تک یہ عبادت لکھی جائے گی۔ بس اتنا ہے، اتنی بڑی عبادت جو شروع بھی نمبر 1 نکاح، نمبر آخر، اللہ کے واسطے اس کو بگاڑ مت دو، اس کو خراب مت کر دو، یہ منڈپ لگا کے، یہ بینڈ باجے بلا کے، یہ شور مچا کے، عورتوں مردوں کو جمع کر کے اس کو برباد مت کرو، کیونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ نکاح برکت والی ہے جہاں روپیہ پیسہ کم خرچ کیا گیا ہوگا، اور وہ نکاح بربادی اور تباہی اور فسادی کے جڑ پہ آ کے کھڑی ہے جہاں روپیہ پیسہ زیادہ خرچ کیا گیا ہوگا۔ خیر سب لوگ ارادہ کرتے ہو، بھائی میں نے بہت ساری باتیں کر دی اس درمیان میں، ایک بات کرو سب پر ہمارا انشاءاللہ کنٹرول ہو جائے گا، کیونکہ آج بہت ساروں کو کہو نا داڑھی رکھ، وہ سوچتا ہے مولانا بول کے گئے ابھی کیا کیسے رکھوں، بیوی ہے بچے کا معاملہ، کسی کو بولو بھائی موبائل میں ایک دم صحیح آ جا غلط چھوڑ دے، لیکن اچانک نہیں ہوتا ہے بھائی، بیڑی سگریٹ تمباکو گٹکا اچانک، ایک کام کرو سب چھوٹے گا اور شریعت ہمارے اندر آئے گی۔ بولو کون کون کرنے کو تیار ہے، ذرا ہاتھ اوپر کرے، ایک کام کا، وہ کیا کام کرنا؟ 5 وقت کی نماز پڑھنا، بولو پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ فرماتا تیرا کام ہے نماز پڑھنا، باقی گناہ چھڑانا اور تجھے اپنا بنانا میرا کام ہوگا۔ اللہ نے فرمایا وَأَقِمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَىٰ عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ۔ تو پورا مجمع ارادہ کرے پڑھیں گے، نماز پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اور آج کون سا دن ہے؟ عصر کے بعد درود پڑھیں گے انشاءاللہ، کون سا؟ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ 80 مرتبہ، 80 سال کے گناہ معاف ہوں گے، 80 سال کی عبادت نامہ اعمال میں ہوگی۔ درود یاد ہے الحمدللہ، نہیں یاد ہے باہر تقسیم ہوگا، ضرور لے کر جانا۔ اللہ ہمارے امام صاحب اور جتنے یہاں ہیں اللہ سب کے آنے کو قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔